अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हैं, ये बिल्कुल अभी की ताज़ा तरीन ख़बर है और अभी मैं ये दोपहर के 3:30 बजे ख़बर बना रही हूँ। और जनाब मैं आपको बता दूँ कि ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, ये एज़ लाइव है क्योंकि ये तमाम इन्फॉर्मेशन अभी के अभी आप तक पहुँचना बहुत ज़रूरी थी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं और उसके अंदर जो है वो पीटीआई के कारकुनान ने डंडा मार के जो पीएमएलएन के कारकुन हैं या उनके जो लोग हैं, उनको उन्होंने कत्ल कर दिया है। सर के ऊपर डंडा मारने की वजह से उनकी मौत हुई है या किस वजह से हुई है, उसके बारे में तफ़सीलात से आपको आगाह करती हूँ कि इस वक़्त की ये सबसे जो वायरल न्यूज़ है, वो इस वक़्त ये चल रही है। सब लोग इसकी हकीकत जानना चाहते हैं। तो ये स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ ही रहा होगा, ये मैं आपको बताऊँ कि इसकी जो तफ़सीलात है ज़रा वो मुलाहिज़ा फ़रमाएँ। और इसके ऊपर नून लीग का रद्द-ए-अमल भी आ गया है और एहसन इकबाल का रद्द-ए-अमल भी आया है और अब ये लड़ाई कहाँ तक पहुँचेगी और ये मामलात अब कितने ज़्यादा ख़राब होंगे, इसके हवाले से मैं आपको आगाह कर देती हूँ। जनाब, सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि पंजाब का जो ज़िला नारोवाल है, वहाँ पर हल्का है जी पीपी 54। वहाँ का जो गाँव है उसका नाम है जी कोट नाजो। वहाँ पर ये वाक़या पेश आया है जहाँ पर मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान में पहले बहसबाज़ी होती है, उसके बाद वहाँ पर झगड़ा होता है, जिसके नतीजे में लीगी कारकुन जो है वो जाँ बहक हो जाते हैं। ये वाक़या उस वक़्त पेश आया जब हल्का पीपी 54 नारोवाल में ज़िमनी इंतखाब के दौरान कैंप लगाने के ऊपर मुस्लिम लीग नून और पीटीआई के कारकुन के दरमियान पहले झगड़ा होता है। वहां से इनकी आपस में बहस मुबाहिसा शुरू होता है। दोनों जमातों के जो कारकुनान हैं वो वहां पर दस्तों गिरेबां हो जाते हैं और झगड़े के दौरान जो है हाथापाई के साथ साथ डंडे भी चल पड़ते हैं। उसके बाद जब डंडों का आज़ादाना इस्तेमाल किया जाता है तो पुलिस ने मौके के ऊपर पहुंचकर पहले दोनों जमातों के कारकुनान को हिरासत में लिया, जिनको बाद में पुलिस ने फिर रिहा कर दिया। झगड़े के दौरान होता क्या है कि जो पीटीआई के कारकुनान हैं, वो जो दूसरा शख्स है, जो नून लीग से ताल्लुक़ रखता है, उनको वोट देने के लिए वो जा रहा था, उसके साथ बहस करते हैं और फिर उसके सर के ऊपर डंडा मारते हैं, जिसकी वजह से वो शख्स जो है मौके के ऊपर ही वहाँ पर शहीद हो जाता है। जा आप इसे जाँ बहक कहें या शहादत कहें, क्योंकि हादसाती मौत को तो मेरे ख़्याल से शहादत ही कहते हैं, लेकिन बहरहाल ये बहुत ही बुरा हुआ। और जिनके सर पे डंडा मारा गया, उनकी उम्र जो है वो 60 साल बताई जा रही है। और यहाँ पर आपको बता दूँ कि ये जो शख्स थे जिनकी मौत हुई है, 60 साला मोहम्मद यूसुफ इनका नाम है। पहले ये शदीद ज़ख्मी हो गए, डंडा जब उनके सर पे लगा, उसके बाद वहाँ पर जो उनको अस्पताल में जो वहाँ के मकामी लोग थे उन्होंने मुंतकिल किया, लेकिन जब वो हॉस्पिटल पहुँचे तो पता चला कि ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए और सर पे शदीद चोट लगने की वजह से उनकी मौके के ऊपर ही डेथ हो गई है। यहाँ पर आपको बता दूं कि तसादुम के बाद नाजो चेक के पोलिंग स्टेशन के ऊपर वोटिंग का अमल जो है वो रोक दिया गया और पुलिस के मुताबिक हल्के में हवाई फायरिंग और कशीदगी के अंदर मजीद इजाफे की इतलात जो हैं वो अब तक मिल रही हैं। पुलिस की भारी नफरी जो है वो बाद में वहां पर पहुंच गई। जाँ बहक होने वाले मोहम्मद यूसुफ जो हैं वो मुस्लिम लीग नून के कारकुन थे। दूसरी तरफ आपको बता दूं कि शेखुपुरा का जो हल्का है 149, वहां पर भी सियासी कारकुनान जो हैं उनकी आपस में एक दूसरे के ऊपर बहस के ऊपर जो है एक दूसरे के ऊपर लाते मुक्के और ये सब धक्कम पेल जो है ये शुरू हो चुकी थी। और झगड़ा जारी रहने के बावजूद जो है वहां पर कुछ लोगों ने रुकवाने की भी कोशिश की, लेकिन उसके बाद 4 अफराद को वहां पर गिरफ्तार कर लिया गया। यहाँ पर आपको बता दूं कि पीपी 54 नारोवाल की निशस्त पे मुस्लिम लीग नून के एहसन इकबाल के हलफ ना उठाने के बाइस वो जो नशिस्त थी वो वहां से खाली थी और वहां पर एनएस 76 नारोवाल के नशिस्त जो है वो अपने पास रखने को तरजीह दी गई थी, यानी एहसन इकबाल की तरफ से, इसलिए वहां पर जिमनी इंतखाब हो रहा था। पीटीआई के गुंडों ने हस्बे रिवायत जो है वो हमला करके उनको ना सिर्फ जख्मी किया बल्कि उनको अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। वज़ीर इत्तलात यानी कि उज़्मा बुखारी जो हैं उन्होंने नारोवाल में लीगी कारकुन की हलाकत के ऊपर ताज़ियत का इज़हार करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर काफ़ी कड़ी तनकीद की। उन्होंने कहा कि पीटीआई के गुंडों ने हस्बे रिवायत अपनी गुंडागर्दी का मुजाहरा किया है। शिकस्त के खौफ से ये लोग पागल हो चुके हैं। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि पीटीआई के गुंडों ने हस्बे रिवायत अपनी गुंडागर्दी का मुजाहरा किया और शिकस्त के खौफ से ये पागल हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि पंजाब पुलिस जो है वो फौरी तौर पर लीगी कारकुन मोहम्मद यूसुफ के कातिलों को गिरफ्तार करे। अभी पोलिंग शुरू होने के चंद घंटे के अंदर अंदर ये सिलसिला शुरू हुआ है, तो यहाँ से आप अंदाजा लगा लीजिए। मैं तो सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि ये जो
یہ جو سیاستدان ہوتے ہیں جن کو آپ مانتے ہیں، ٹھیک ہے جی، آپ کا کسی سے اختلاف ہو سکتا ہے، آپ نے کسی پارٹی کو ووٹ دینا ہے، نہیں دینا آپ کی مرضی ہے، آپ جائیے، آپ اپنی مرضی سے ووٹ دیجئے، سچائی کو جانیے، آپ کو اپنے ملک کے لیے یا اپنے لیے بہتر فیصلہ کرنا ہے آپ کیجئے، آپ کو سامنے والا جو ہے وہ لگتا ہے کہ اس نے اس پارٹی کو ووٹ نہیں دیا جس کو میں دینا چاہتا تھا، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ اس کے اوپر تشدد کرنا شروع کر دیں گے، آپ اس کے اوپر ڈنڈا برسانا شروع کر دیں گے، آپ اس کی جان لے لیں گے؟ یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ یہ جاہلیت پاکستان سے کب جائے گی۔ ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے اوپر احسن اقبال جو ہیں ان کا بڑا ہی سخت قسم کا رد عمل سامنے آیا ہے، اور احسن اقبال نے کیا کہا اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ وفاقی وزیر ہیں جی ہمارے منصوبہ بندی احسن اقبال کافی پریشان دکھائی دیے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک مرتبہ پہلے بھی ان کے اوپر بھی قاتلانہ حملہ کیا گیا تھا، ان کو بھی گولی کا سامنا کرنا پڑا تھا، کافی دکھی دکھائی دیے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے ہمارے نہتے کارکن کو قتل کیا ہے۔ نارووال میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میں اس غنڈہ گردی کی پرزور مذمت کرتا ہوں جو پی ٹی آئی نے ہمارے بزرگ کارکن کے ساتھ کی ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ پی ٹی آئی والے اپنی غنڈہ گردی کی جاگیر کی شکست کو دیکھ کر اوچھے ہتھکنڈوں کے اوپر اتر آئے ہیں۔ یہ ہمارے سپاہی تھے، ہم نے امن ترقی کی جو تحریک شروع کی ہے ہم اس کے سپاہی تھے۔ احسن اقبال نے کہا کہ میں ان کو سیاسی شہید کہوں گا، یہ اچھے مقصد کے لیے کھڑے تھے اور انہیں ان کی سزا دی گئی، جو قاتل ہیں انشاءاللہ ان کو قانون کے کٹہرے میں ہم لائیں گے، وہ اس سے نہیں بچ سکیں گے۔ وفاقی وزیر جو ہے ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جن کے آشرواد سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے ان کو بھی گرفت میں لے کر آئیں گے، اور ظفروال سے ہر قسم کے ظلم اور غنڈہ گردی کو جڑ سے اکھاڑ کر ہم دم لیں گے۔ یہاں پر آپ کو بتا دوں کہ آج پنجاب کے ضلع نارووال کے حلقے پی پی 54 گاؤں ناجو کوٹ میں مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں، محض ووٹ دینے کے اوپر ان کے درمیان جھگڑا ہوا، اور اس کے بعد بحث اس حد تک بڑھ گئی کہ انہوں نے جو ہے وہ جو پی ٹی آئی کے کارکنان تھے انہوں نے سر پہ ڈنڈا جو ہے وہ دے مارا، اور اس کے بعد ان کو اتنا بروٹلی جو ہے وہ ان کا قتل کر دیا۔ میں نہایت ہی پرزور مذمت کرتا ہوں اس غنڈہ گردی کی جو پی ٹی آئی کے لوگوں نے ایک ہمارے نہتے کارکن کے اوپر، جو کہ بزرگ کارکن تھے، ان پر کی ہے، اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ اپنی غنڈہ گردی کی جو امپائر تھی یا جو جاگیر تھی اس کی شکست و ریخ دیکھ کر کیسے اونچے ہتھکنڈوں پر اتر آئے ہیں، اور یہ ہمارے سپاہی تھے۔ ہم نے امن، تعلیم اور ترقی کی جو تحریک شروع کی ہے یہ اس کے ایک سپاہی تھے، اور میں انہیں سیاسی شہید کہوں گا کہ اچھے مقصد کے لیے یہ کھڑے تھے اور انہیں اس کی سزا دی گئی ہے، اور جو قاتل ہیں انشاءاللہ تعالی وہ قانون سے نہیں بچیں گے، اور جو لوگ اس پورے عمل میں ان کے پس پشت ہیں، جن کی آشیرواد سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ان کو بھی ہم گرفت میں لے کر آئیں گے، اور انشاءاللہ ظفروال سے ہر قسم کا ظلم، ہر قسم کی غنڈہ گردی کو جڑ سے اکھیڑ کے انشاءاللہ تعالیٰ پیش کریں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ رینجرز اہلکاروں کے ٹرک میں حادثہ پیش آیا ہے اور 2 جوان جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں اور 18 جو ہیں وہ زخمی ہو گئے ہیں۔ سارا معاملہ کیا ہے، کہاں پر یہ واقعہ پیش آیا ہے، اس کی تفصیلات سے آپ کو آگاہ کر دیتی ہوں۔ سپرنٹینڈنٹ اسلام کوٹ اسپتال جو ہے وہاں پر ان رینجرز کے اہلکاروں کو منتقل کیا گیا ہے۔ یہ آپ کو بتا دوں کہ جو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ اسلام کوٹ ہے اس ہاسپٹل نے بتایا ہے کہ تھر پارکر کے اندر یہ حادثہ پیش آیا ہے، اور 2 اہلکار جو شہادت جنہوں نے پائی ہے ان کے نام ہے جی قاسم اور دوسرے ہیں جی ابراہیم۔ ان کا کہنا تھا کہ زخمی ہونے والے جوانوں کو اسلام کوٹ اسپتال کے اندر ان کا علاج کیا جا رہا ہے، اور ریسکیوز رائے نے یہ بتایا ہے کہ تھر پارکر میں رینجرز کے ٹرک کو حادثہ ٹائر راڈ کے ٹوٹنے کے باعث جو ہے وہ پیش آیا ہے، اور اس سے پہلے 14 فروری کو بھی سرگودا میں موٹر وے سے آل موڑ کے قریب ٹائر پھٹنے سے ٹرک الٹ گیا تھا۔ حادثے میں 4 افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے تھے جبکہ 8 شدید زخمی ہوئے تھے۔ آج کل گرمیاں پھر سے آ رہی ہیں، اور اکثر ویسے بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ خدا نخواستہ اس طرح کے بہت سارے واقعات ہم سنتے ہیں جہاں پہ ٹائر پھٹ جاتے ہیں، کوئی اس طرح کے حادثات پیش آ جاتے ہیں، یا اکثر لوگ جب لانگ ٹریول کرتے ہیں تو وہ اپنے ٹائرز کے اندر جو ہے وہ زیادہ ہوا بھروا لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ٹائر بسٹ ہونے کی بہت ساری اس طرح کی باتیں سننے کو ملتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس طرح کے حادثوں سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ بہرحال جی یہ تھا آج کا ویڈیو۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں بتائیے ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔